أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 1. مفردات. مفردات किसे कहते हैं؟ अलग अलग लिखे हर्फों को मुफरदात कहते हैं। मुफरदात कुल 29 हरूफ हैं। मुफरदात को हरूफ हिज्जा भी कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल ذال را زا سين شين صاد ضاد عين غين فا قاف كاف لام ميم نون नाक में आवाज नहीं जाए। नून वाव हा हमजा या या हमजा हा वाव नून मीम लाम काफ قاف
شين سين زاء راء ذال دال خاء حاء جيم ثاء تاء باء ألف